बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मुनव्वर हुसैन आपके पेश खिदमत है। आज दो स्टोरीज़ पे बात करना चाह रहा था। एक ये कि अफ़गानिस्तान के साथ पाकिस्तान की ट्रेड को मज़ीद बढ़ाया जाएगा, जो कि खुशाइन ख़बर है। इस पे मैं तफ़सीलन बात करूँगा इसके बाद वाले वीलॉग के ऊपर। लेकिन आज हम बात कर लेते हैं कि भारत ने इनकार किया है कि वो पाकिस्तान के अंदर टारगेट किलिंग में मुलव्वस नहीं है। इस हवाले से जयशंकर साहब ने भी इंटरव्यू दिया कि वो इस तरह की कार्रवाइयों में भारत मुलव्वस नहीं है। भारत के जो इंटेलिजेंस एजेंसी है उसके ऊपर ये इल्ज़ाम आयद किया जाता है कि पाकिस्तान के अंदर तकरीबन 20 से ज़्यादा टारगेट किलिंग के अंदर वो इन्वॉल्व हैं, जिसके अंदर कश्मीरी रहनुमा हैं और ख़लिस्तान के आज़ादी के तहरीक के जो रहनुमा हैं वो उसके अंदर शामिल हैं, जिनको टारगेट किलिंग करके पाकिस्तान के अंदर मारा गया है। रियासतें मुख्तलिफ़ इंस्ट्रूमेंट्स इस्तेमाल करती हैं, तरीक़े इस्तेमाल करती हैं, हिकमत अमली इस्तेमाल करती हैं अपने मफादात को हासिल करने के लिए, और उसमें टॉप ऑफ़ द एजेंडा जो होता है वो हमेशा सिक्योरिटी होता है। अब सिक्योरिटी को आप डिफ़ाइन किस तरह से करते हैं, ये रियासत के अंदर बैठे हुए जो लोग पावर में होते हैं ये उन पे मुनहसर है, और वो किस तरह से नेशनल इंटरेस्ट को डिफ़ाइन करते हैं। चूँकि नेशनल इंटरेस्ट का जो कॉन्सेप्ट है वो बड़ा वेग होता है, और जो बंदा आता है वो अपने नज़रिए अपने पर्सपेक्टिव से नेशनल इंटरेस्ट को डिफ़ाइन कर रहा होता है। हकीकत में वो अपने पावर को मज़ीद आगे चलाना चाहता है। पाकिस्तान में भी इसकी बहुत सारी मिसालें हैं। मिसाल के तौर पे पाकिस्तान का नेशनल इंटरेस्ट इस्लामाइजेशन में था। जिस वक्त जनरल ज़िया उल हक साहब हुकूमत में थे, जनरल मुशर्रफ साहब आए तो नेशनल इंटरेस्ट उन्होंने मॉडर्न इनलाइटन मॉडरेशन को करार दिया था, और फिर जैसे ही खान साहब आए तो उन्होंने हकीकी आज़ादी का नारा लगाया। तो नेशनल इंटरेस्ट जो है कॉन्सेप्ट वो बज़ाते ख़ुद बड़ा वेग होता है। अलबत्ता इस वक्त भारत के अंदर जो भारतीय जनता पार्टी की जो हुकूमत, मोदी साहब की जो रजीम है, वो भारत के नेशनल इंटरेस्ट को कैसे डिफ़ाइन करती है, वो मुतासर है एक तो उस नज़रिए से जो हिंदुत्व का नज़रिया है, और दूसरा बीजेपी मज़ीद पावर में किस तरह से रह सकती है, अवाम क्या सुनना चाहते हैं उसके हवाले से वो काम करते हैं। बहरहाल भारत की जो ये स्ट्रेटजी थी कि फॉरेन सॉइल पर जाके टारगेट किलिंग के ज़रिए से थ्रेट को न्यूट्रलाइज़ किया जाए, ये असल में वो मुतासर हुए हैं एक KGB की स्ट्रेटजी से, हिकमत अमली से, और मोसाद की हिकमत अमली से। ये मोसाद से भारत वैसे भी बहुत सारे ऐसे डॉक्यूमेंट्स आ चुके हैं जो ये बताते हैं कि भारत मुतासर होके इज़राइल की जो पॉलिसी ऑफ ऑक्यूपेशन है, मेथड ऑफ ऑक्यूपेशन है, सर्वेलेंस सिस्टम है, उसको अडॉप्ट करता है। और उसकी बड़ी मिसाल मैंने कई दफ़ा अपने वीलॉग्स के अंदर दे चुका हूँ कि जैसे वेप्सिन ने किताब लिखी है पलस्ताइन द लेबॉर्ट्री, उसके अंदर उसने बताया है कि 10 सालों के अंदर भारत सबसे बड़ा ख़रीदार है इज़राइल से मेथड ऑफ ऑक्यूपेशन का, सर्विलेंस सिस्टम का। और वो फिर हमें भारत के अंदर, चाहे वो पंजाब हो या उसके अलावा ख़लिस्तान की मूवमेंट हो या कश्मीर का मसला हो, नागालैंड, मिज़ोरम हो, वहाँ पे आपको इस तरह की चीज़ें नज़र आती हैं। बहरहाल भारत ने इसका इनकार किया है, लेकिन भारत के ऊपर ये इल्ज़ाम जो है वो पाकिस्तान का कोई अखबार नहीं लगा रहा। गार्डियन न्यूज़पेपर है, उसने ये इल्ज़ाम आयद किया है, और उसका दावा है कि उसने भारत के इंटेलिजेंस ऑफिसर्स और पाकिस्तान के इंटेलिजेंस ऑफिसर से को कोट किया है, यानी उनको साइट किया है। उनसे बात करने के बाद उन्होंने इस तरह का दावा उन्होंने किया है। इस तरह का इल्ज़ामात ख़ुद कनाडा की तरफ से भी आए, और उन्होंने कनाडा के जो प्राइम मिनिस्टर हैं जस्टिन ट्रूडो, उन्होंने कहा कि I5 की रिपोर्ट है। I5 एक वेल ऑर्गेनाइज्ड, वेल कैपेबल, और मैं समझता हूँ दुनिया की वेल कोऑर्डिनेटेड, द बिगेस्ट कोऑर्डिनेटेड इंटेलिजेंस नेटवर्क है। उन्होंने जस्टिन ट्रूडो को ये एविडेंसेस दिए कि भारत हरदीप सिंह के मर्डर के अंदर, उससे पहले एक और रहनुमा भी था, उनके मर्डर के अंदर इन्वॉल्व है। इससे पहले बरतानिया में दो जो ख़लिस्तान मूवमेंट के रहनुमा थे उनको जहर देकर मारा गया। ख़दशा ये ज़ाहिर किया जाता है कि वो जहर भी रा ने दिए। इसके अलावा पुनू का जो अटैम्प्ट था अमेरिका के अंदर, जिसको अमेरिकन इंटेलिजेंस एजेंसीज़ ने डिटेक्ट कर लिया था, और उसके बाद उन्होंने कोर्ट के ज़रिए से इस केस को चलाया, और ऑफिशियली भारत के साथ इन टच रहे कि इसकी थारो इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। वो भी सिलसिला जो है वहाँ से भी इल्ज़ाम नज़र आता है, और उसके बाद फिर पाकिस्तान से। तो भारत की जो हिकमत अमली है, जिसका इज़हार ख़ुद मेजर गोरेवारिया के बहुत सारे बयानात से भी नज़र आता है कि उनकी ये स्ट्रेटजी थी पोस्ट पुलवामा के बाहर जो भारत को जो सिक्योरिटी थ्रेट हैं, फॉरेन सॉइल के ऊपर जो एलिमेंट्स मौजूद हैं, उनको किस तरह से न्यूट्रलाइज़ किया जाए। तरीका ये था कि आप टारगेट किलिंग करें। अब इस हवाले से भारत, चूँकि इस खित्ते का, अब ये मेरा तज्ज़िया है यहाँ से, कि भारत इस खित्ते का सबसे बड़ा मुल्क है,
لہٰذا بھارت کے اوپر زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے بڑے بھائی کی حیثیت سے کہ وہ اس خطے کے اندر امن رکھے تاکہ اس خطے میں خوشحالی آئے، کنیکٹیوٹی قائم ہو سکے۔ اگر بھارت بڑے ملک کی حیثیت سے ٹیررزم کو ایز اے ٹول آف انٹرنل پالیسیز اینڈ ایکسٹرنل پالیسیز لے گا، جس کی رپورٹ فیٹف نے بھی دی کہ بھارت ٹیرر فائنانسنگ کر رہا ہے، تو اس صورت میں خود بھارت کو بہت بڑا نقصان ہونے کا خطرہ ہے، چونکہ اگر خطہ خوشحال نہیں ہوتا، چونکہ بھارت کا یہ ہے نا کہ ایشین سنچری اگر ہوگی تو اس میں بھارت کا بھی تو نام ہوگا، بھارت بھی تو خواب دیکھ رہا ہے کہ وہ میجر پاور بنے، تو اس صورت میں جب تک خطہ خوشحال نہیں ہوگا بھارت کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی۔ جس طرح سے آئی کے گجرال جو بھارت کے 90s میں پرائم منسٹر تھے، ان کا یہ ڈاکٹرائن تھا اور ویلڈ ڈاکٹرائن تھا، اپریشیٹیبل ڈاکٹرائن تھا کہ بھارت کی ترقی کا جو ترقی ہے وہ پڑوسی ممالک کا اس میں اسٹیک ہونا چاہیے۔ جب تک اس پالیسی کو لے کر بھارت آگے نہیں چلے گا، بھارت کے ساتھ کوئی بھی خطے کا ملک ساتھ نہیں کھڑا ہوگا، پہلی بات۔ دوسری بات یہ کہ بھارت کی انہی پالیسیز کی وجہ سے انٹرنلی جو بھارت کے ہمارے دوست ہیں شاید وہ اس بات کو پسند نہ کریں، چونکہ وہ اس وقت بھارتیہ جنتا پارٹی اور پرائم منسٹر مودی کے عشق میں مبتلا ہیں، چونکہ مودی صاحب نے انفیکٹ اکانومی کے فرنٹ کے اوپر ایک بڑی کارکردگی دکھائی ہے، لیکن اس کے اندر بڑا حصہ ویسٹ کا بھی ہے۔ ویسٹ نے وہ مارکیٹ پرووائڈ کی ہے بھارتی گڈس کو، اسپیشلی ان کی آئی ٹی کی سروسز کو، کیونکہ انہوں نے بھارت سے کام لینا ہے چائنا کو کنٹین کرنے کے حوالے سے، جس کے بارے میں کہتا ہوں کہ کبھی بھی $4.25 ٹریلین کی اکانومی $19.5 ٹریلین کی اکانومی کو کنٹین نہیں کر سکتی۔ ویلتھ میں بہت بڑا فرق ہے، جس طرح سے خود بھارت کے اندر جان میرشائمر نے اس وقت وزٹ پے کیا، انہوں نے کہا کہ پاور کے دو بڑے ایلیمنٹس ہوتے ہیں، ایک تو روبسٹ نمبر آف پاپولیشن جو بھارت کے پاس ہے، اور دوسرا ویلتھ۔ اور اگر ویلتھ کی کمپیریزن کریں چائنا اور بھارت کی تو زمین آسمان کا فرق ہے، اور بھارت کی اچھی خاصی ٹریڈ جو ہے وہ اس کا انحصار جو ہے وہ چائنا کے حوالے سے، اور پھر بھارت خیر ویسٹ کو بھی انکار نہیں کر سکتا، کیونکہ ویسٹ اگر اپنے راستے تجارت کے بند کر دیں تو بھارت کی اکانومی جو ہے وہ زیرو ہو جائے گی۔ بہرحال پہلا نتیجہ تو یہ ہے کہ بھارت کو اس پالیسی بڑے ملک کی حیثیت سے اس پالیسی پہ نظر ثانی کرنی ہوگی۔ دوسرا یہ کہ بھارت کی اس پالیسی کی وجہ سے بھارت کو بڑا نقصان پہنچ رہا ہے، بھارت خطے کے اندر تنہا ہو گیا ہے۔ اگر آپ غور سے دیکھیں، وہ مالدیو جو ایک چھوٹا سا ملک ہے، نیپال جو بھارت کے تسلط اور اثر و رسوخ میں رہا کرتا تھا، اس کے علاوہ سری لنکا، وہ اس کو آپ دیکھ لیں، اور پاکستان، یہ سارے چین کے اب قریب ہو گئے۔ اور اگر خالدہ ضیاء صاحبہ آ جاتی ہیں، جو کہ اس وقت ڈیمانسٹریشنز بنگلہ دیش کے اندر ہو رہے ہیں حسینہ واجد کے حکومت کے خلاف، اور یہ بہت بڑا خطرہ سمجھا جا رہا ہے، چونکہ لوگوں کے اندر یہ تاثر ہے کہ بھارت ان کے سیاسی اندرونی سیاست کے اندر معاملات کے اندر مداخلت کر رہا ہے، اور خالدہ ضیاء کو انہوں نے ہروایا ہے اور حسینہ واجد صاحبہ کو لے کر آئے ہیں، اور حسینہ واجد صاحبہ اپنے بیانات کے ذریعے سے اس تاثر کو اور زیادہ مضبوط کرتی ہیں جب وہ بھارت نواز بیانات دیتی ہیں۔ تو بھارت اس خطے میں تنہا ہو رہا ہے اسی وجہ سے۔ اور کیا آپ کو نہیں لگتا کہ ابن خلدون نے جو بات کی تھی، جان پال کینیڈی نے جو بات کی تھی، کہ اگر قومیں زیادہ تھوڑی سی پاورفل ہو جاتی ہیں تو ایروگنٹ ہو جاتی ہیں، نیفٹ پالیسیز بناتی ہیں اور ایکسپینشن شروع کرتی ہیں، اور جس کا نتیجہ یہ ہے کہ اس کے خلاف بہت سارے ممالک اکٹھے ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور ان کی طاقت اس ملک سے بڑھ جاتی ہے۔ تو بھارت جو میجر پاور بننے کے خواب دیکھ رہا ہے، وہ میجر پاور اسٹیٹس حاصل کرنے سے پہلے ہی ڈکلائن کا شکار نہ ہو جائے۔ لہٰذا وقت کی ضرورت یہ ہے کہ بھارت اپنی پالیسی پر نظر ثانی کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔